अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम सब खैरियत से हैं। और आप लोग प्लीज़ मेरी और दुआओं में याद रखिए। फ़ी अमानिल्लाह। अल्लाह। माँ मरने से पहले मुझसे माफी मांगने लगी तो मेरा दिल तड़प उठा। मैंने माँ के हाथ चूम लिए और कहा, माँ मुझसे माफी क्यों मांग रही हो? माँ बोली, तुम नादिया से शादी कर लो। मैंने दिल पर पत्थर रखकर नादिया से शादी कर ली, मगर माँ के मरने के बाद मैं जाहिल नादिया को हमेशा के लिए उसके गांव छोड़ आया। मैंने अपनी क्लास फेलो से शादी कर ली। हम दोनों जॉब करने लगे। 3 साल बाद कंपनी की मालकिन ने मीटिंग पर बुलाया तो मालकिन को देखकर मेरा आज रजिया बेगम बहुत खुश थी। कई सालों बाद उसका बेटा बैरूने मुल्क से अपनी तालीम मुकम्मल करके घर वापस आ रहा था। घर को अहमद शाह के आने की खुशी में सजाया जा रहा था। घर में हर तरफ खुशी ही खुशी थी। अहमद शाह रजिया बेगम का इकलौता और लाडला बेटा था। कई साल अपनी माँ की आंखों से दूर था, आज अपनी माँ की नजरों की ठंडक का बाइस बनने वाला था। घर को अहमद शाह के पसंदीदा फूलों से डेकोरेट किया गया था। रजिया बेगम बहुत खुश थी और इस खुशी में उसने अपने सबसे करीबी सहेली रिफत को भी दावत दे रखी थी। दोनों बहुत अच्छी सहेलियां थीं। रिफत और रजिया एक दूसरे पर जान निछावर करती नजर आती। रिफत की शादी अपने चचा के घर एक गांव में हुई थी, मगर हर खुशी और गम में दोनों सहेलियां हमेशा एक साथ दिखाई देती। अरे तुम अकेली ही मुंह उठाकर चली आई हो, मेरी बेटी को अपने साथ क्यों नहीं लेकर आई? रजिया बेगम नाराजगी का इजहार करते हुए अपनी सहेली रिफत से कहने लगी, उसको कहीं पर भी आना जाना पसंद नहीं। मैंने बहुत कहा कि तुम्हारी खाला तुम्हें याद कर रही हैं, लेकिन वो आने के लिए रजामंद ही नहीं हुई, तो जबरदस्ती तो मैं उसे ला नहीं सकती थी। रिफत ने मुस्कुराते हुए रजिया बेगम को नादिया के न आने की वजह बताई। कुछ ही देर में घर के बाहर गाड़ी आकर रुकी। रजिया बेगम के दिल की धड़कनें तेज हो गई थीं। वो जान गई थी कि अहमद शाह घर पहुंच चुका है। हाथ में सरसों के तेल की बोतल लिए वो घर की दहलीज पर अहमद शाह का बेसब्री से इंतजार करने लगी। गाड़ी का दरवाजा खुला और ठाठ बार से अहमद शाह गाड़ी से निकलते हुए अपनी माँ की तरफ आता दिखाई दिया। रिफत और रजिया बेगम अहमद शाह को देखकर बहुत खुश हुई। अपने बेटे की बलाएं लेते हुए रजिया बेगम सरसों का तेल दहलीज पर डालने लगी और हाथ पकड़कर अहमद शाह को घर के अंदर ले आई। माथा चूमते हुए रजिया बेगम ने अपने बेटे को अपने सीने से लगा लिया। आज कितने सालों बाद मेरे कलेजे को ठंडक मिली है, तुम्हें अपनी आंखों के सामने पाकर आज मैं बहुत खुश हूँ। रजिया बेगम ने अहमद शाह को अपने सीने से लगाते हुए कहा। अहमद शाह भी अपनी माँ से मिलकर बहुत खुश था। अहमद शाह बैरूने मुल्क ही था जब उसके वालिद का एक रोड एक्सीडेंट में इंतकाल हो गया था। वो अपने बाप के इंतकाल पर नहीं आ सका था, इस बात का उसे बेहद अफसोस था। आंखों में आंसू लिए वो अपने अब्बा को याद करके रोने लगा। रजिया बेगम ने अहमद शाह के सर पर प्यार देते हुए कहा, होनी को कौन टाल सकता है? तुम्हारे अब्बा इतनी ही उम्र लिखवा कर आए थे, अब तुम आ गए हो, इस घर में रौनक आ गई है। मैंने बहुत साल तुम्हारे बाप और तुम्हारे बगैर उदासी से इस घर में गुजारे हैं। अपनी माँ की बात सुनते हुए अहमद शाह ने अपनी माँ के माथे पर बोसा लिया और कहा कि अम्मा, अब मैं आ गया हूँ, आपको किसी भी परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा, अब आप खुश खुश रहा करें। बगल में खड़ी रिफत पर नजर डालते हुए अहमद शाह ने सलाम अर्ज किया। रिफत ने उसके सर पर प्यार देते हुए कहा कि बहुत सालों बाद देख रही हूँ, तुम तो पहले से भी कहीं ज्यादा हसीन हो गए हो। सब हंसी मजाक करते हुए घर के अंदर दाखिल हो गए। अहमद शाह के घर वापस लौट आने पर घर में रौनक लौट आई थी। उदास दरो दीवार अचानक से खुशी में बदल गए थे। अब रोजाना अहमद शाह सुबह सवेरे अपनी माँ के कमरे में जाता और माथा चूमकर काफी देर तक अपनी माँ के साथ बातें करता रहता। रजिया बेगम भी अहमद शाह के साथ अब बहुत खुश थी। अहमद शाह अपनी माँ की तबीयत की वजह से ही वतन वापस लौटा था। अपनी माँ का हाथ अपने हाथ में थामते हुए कहने लगा, अम्मा, मैंने बहुत ही अच्छे डॉक्टर से अपॉइंटमेंट ली है, अब मैं खुद आपका चेकअप अच्छे से करवाऊंगा। रजिया बेगम अपने बेटे की बात सुनकर खुश हो गईं। वो ये जानकर खुश थी कि उसका बेटा उससे कितनी मोहब्बत करता है और उसकी कितनी फिक्र करता है। अहमद शाह को अपनी माँ का चेकअप करवाने के बाद इस हकीकत का सामना करना पड़ा कि उसकी माँ दिल की मरीजा है और उसका दिल बहुत कमजोर हो चुका है।
रजिया बेगम दिल की बीमारी की वजह से बहुत ज्यादा बीमार रहने लगी थी। डॉक्टर का कहना था कि वक्त पर इलाज न करवाने की वजह से अब हम इनका ऑपरेशन नहीं कर सकते, बहुत देर हो गई है। अगर ऑपरेशन किया तो ये बर्दाश्त नहीं कर पाएंगी क्योंकि दिल की शरेयानें बहुत कमजोर हो चुकी थी। डॉक्टर के मुताबिक रजिया बेगम के पास कुछ माह का ही वक्त था और ये बात रजिया बेगम बहुत अच्छे से जानती थी। अपनी माँ की बीमारी के बारे में जानते हुए अहमद शाह अब हमेशा उदास रहता। रजिया बेगम अपने इकलौते बेटे की उदासी की वजह बन गई थी और ये बात उससे बर्दाश्त नहीं हो रही थी। वो हर वक्त अहमद शाह को समझाने में लगी रहती, एक ना एक दिन सबको चले जाना है, तुम क्यों सोच सोच कर हलकान होते जा रहे हो। रजिया बेगम ने सख्ती से अहमद शाह को समझाते हुए कहा। वो अपनी माँ की गोद में सर रख कर फूट फूट कर रोने लगा। अब्बा भी अचानक से छोड़कर चले गए। अब आप भी बीमारी की आखिरी स्टेज पर हैं। मेरा क्या कसूर है? मैं अकेले जिंदगी कैसे गुजारूंगा? आपसे दूर होने का सोचता हूँ तो जान हथेली पर आ जाती है। रोते हुए अहमद शाह ने कहा था, यही वो वक्त था जब रजिया बेगम अहमद शाह से अपने दिल की बात कर सकती थी। अपने हाथों में हाथ लिए हुए रजिया बेगम कहने लगी, अहमद मेरे दिल के टुकड़े, माँ कुर्बान जाए तुम पर मेरे बच्चे, रो मत, मैं उदास नहीं मरना चाहती। अहमद शाह अपनी माँ की बात सुनकर तड़प उठा था। अभी दोनों माँ बेटा बात ही कर रहे थे कि अचानक रजिया बेगम के मोबाइल की घंटी बजी। देखा तो रिफत के नंबर से कॉल थी। अहमद शाह ने जैसे ही कॉल अटेंड की तो फोन पर परेशानी से भरी आवाज सुनकर उसके होश ही उड़ गए थे। अस्सलाम वालेकुम, क्या मैं रजिया खाला से बात कर सकती हूँ? किसी ने बहुत परेशानी भरे लहजे से अहमद शाह से कहा था। बात सुनते ही अहमद शाह ने बिना कुछ बोले अपनी माँ के हाथ में फोन थमा दिया। रजिया बेगम जो फोन सुनते ही परेशान हो गई थी, अहमद शाह से कहने लगी, गाड़ी निकालो, हमें अभी गांव जाना है। अपनी माँ की बात सुनकर अहमद शाह परेशान होकर कहने लगा, सब खैरियत तो है अम्मा, आपकी तबीयत ठीक नहीं, ऐसा क्या हो गया है जो अभी गांव जाना जरूरी है? रजिया बेगम की आंखों में आंसू थे। वो अपने बेटे को मुखातिब करते हुए कहने लगी, अहमद शाह रिफत की हालत बहुत खराब है, नादिया का फोन था, मुझे अभी इसी वक्त रिफत के पास पहुंचना है, उन्हें कुछ पैसों की जरूरत है, उसके इलाज के लिए पैसे कम पड़ रहे हैं। अपनी माँ की बात सुनते हुए अहमद शाह फौरन से अपनी जगह से उठ गया और अपनी माँ से कहने लगा, रिफत खाला इस वक्त कहाँ पर हैं? आप मुझे बताएं, मैं आपको लेकर अभी चलता हूँ। वो अभी गांव में है, मुझे उसे शहर लेकर आना है और यहीं पर उसका इलाज करवाऊंगी। अपनी माँ की बात सुनते हुए अहमद शाह कहने लगा, अम्मा हम पहले गांव जाएंगे और फिर रिफत खाला को यहाँ लेकर आएंगे, तो इस तरह तो वक्त बहुत जाया होगा। आप ऐसा करें कि नादिया से कहें कि वो रिफत खाला को लेकर शहर आ जाए तो इलाज करवाना आसान हो जाएगा। बात तो तुम बिल्कुल ठीक कह रही हो। रजिया बेगम ने अहमद शाह से दोबारा कॉल मिलाने को कहा। बार बार कॉल करने के बावजूद भी कॉल नहीं मिल रही थी। रजिया बेगम परेशान होने लगी और अहमद शाह से कहने लगी, हमें फौरन निकलना चाहिए। दोनों माँ बेटा गाड़ी लिए गांव की जानिब रवाना हो गए। आधे घंटे का सफर तय करने के बाद जब वो गांव पहुंचे, रिफत अपनी आखिरी सांसें गिन रही थी। रजिया बेगम अपने साथ डॉक्टर को लेकर गई थी। डॉक्टर ने जैसे ही रिफत का चेकअप किया तो बताया कि इनके पास बहुत कम वक्त है। डॉक्टर की बात सुनते हुए रजिया बेगम के पांव तले से जमीन ही निकल गई थी। रिफत ने रजिया को मुखातिब करते हुए कहा कि मुझे तुमसे बहुत जरूरी बात करनी है और मैं ये बात तुमसे अकेले में करना चाहती हूँ। सबको कमरे से निकाल दिया गया। रजिया रिफत का हाथ अपने हाथ में लिए उससे पूछने लगी, क्या बात है, बताओ, मैं तुम्हारी बात सुन रही हूँ। रजिया, तुम मेरी सबसे करीबी और इकलौती सहेली हो। मैं जानती हूँ कि मेरे मरने के बाद तुम मेरी नादिया का बहुत ख्याल रखोगी। मेरी नादिया बिल्कुल तन्हा रह जाएगी इस दुनिया में। तुम तो जानती हो, जब से उसके अब्बा का इंतकाल हुआ था तब से लेकर अब तक मैंने नादिया को खुद से कभी जुदा नहीं किया। अब जब मेरा आखिरी वक्त आ चुका है और मैं जानती हूँ कि मेरे पास अब ज्यादा वक्त नहीं, तो मुझे नादिया की फिक्र खाई जा रही है। क्या तुम मेरी खुशी की खातिर मेरी नादिया को अपनी बेटी बनाकर हमेशा के लिए अपने साथ रख सकती हो? मरते वक्त रिफत ने रजिया बेगम से ऐसी ख्वाहिश का इजहार किया था जिसका जवाब अहमद शाह से मशवरा किए बगैर देना रजिया बेगम के लिए बहुत मुश्किल था।
لیکن اپنی مرتی دوست کے ساتھ وعدہ کرتے ہوئے اسے زبان دے دی کہ میں اس کی بیٹی کو تنہا نہیں چھوڑوں گی اور اپنے بیٹے احمد شاہ سے اس کا نکاح کروا کر ہمیشہ کے لیے اسے اپنی بیٹی بنا کر اپنے گھر رکھوں گی۔ یہ ساری باتیں نادیہ کے سامنے ہو رہی تھی۔ نادیہ جو کونے میں کھڑی اپنی ماں کی حالت کو دیکھ کر پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھی، رضیہ بیگم نے اسے اپنے قریب بلاتے ہوئے پیار کیا اور رفت کو پوری تسلی دی کہ اب وہ نادیہ کی پریشانی کو اپنے دل و دماغ سے نکال دے۔ رضیہ بیگم کی اتنی بات سنی تھی کہ رفت مسکرانے لگی اور مسکراتے ہی اس دنیا سے رخصت ہو گئی۔ کچھ ہی دیر میں رضیہ بیگم نے اپنی سب سے پیاری اور لاڈلی سہیلی کو سپرد خاک کر دیا تھا۔ اپنی سہیلی کے جانے کے بعد رضیہ بیگم بھی اب اکثر ہی اداس اور بیمار رہتی۔ احمد شاہ اپنی ماں کی ایسی حالت دیکھ کر بہت پریشان تھا۔ وہ رفت کی وجہ سے بہت ڈر چکا تھا۔ رفت کی اچانک موت نے اس کے دل کو خوف زدہ کر دیا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ وہ ہر وقت اپنی ماں کے لیے پریشان اور فکر مند ہی دکھائی دیتا تھا۔ ہر وقت اپنی ماں کے آگے پیچھے منڈلاتا رہتا تھا اور اپنی ماں کا خیال رکھتا۔ وہ کوئی بھی کمی نہیں رہنے دیتا تھا اپنی ماں کی خدمت کرنے میں۔ اماں، آپ نے مجھے یاد فرمایا تھا۔ کمرے میں داخل ہوتے ہوئے احمد شاہ نے پوچھا، مجھے تم سے کچھ ضروری بات کرنی ہے۔ اپنا سانس کھینچتے ہوئے رضیہ بیگم نے احمد شاہ کو کمرے میں بلایا تھا۔ اپنی ماں کی حالت دیکھتے ہوئے احمد شاہ بہت گھبرا گیا اور کہنے لگا، سب خیریت تو ہے؟ آپ کی طبیعت تو ٹھیک ہے؟ آپ اس طرح کھینچ کھینچ کر سانس کیوں لے رہی ہیں؟ تبھی رضیہ بیگم نے احمد شاہ کو تسلی دیتے ہوئے کہا کہ میں ٹھیک ہوں۔ جو بیماری مجھے لگ گئی ہے اب اس کے اثرات تو آہستہ آہستہ دکھائی دیں گے ہی۔ رضیہ بیگم احمد شاہ کا ہاتھ تھامتے ہوئے کہنے لگی، احمد، مجھے تم سے بہت ضروری بات کرنی ہے۔ امید ہے کہ تم میری بات کو غور سے سنو گے اور دل سے سمجھنے کی کوشش کرو گے۔ احمد شاہ حیران ہو کر اپنی ماں کا چہرہ دیکھ رہا تھا اور کہنے لگا، آپ حکم تو کریں، کیا بات ہے؟ آنکھوں میں آنسو لیے رضیہ بیگم نے رفت کی آخری خواہش کا اظہار کرتے ہوئے احمد شاہ سے کہا کہ میرے دل کی حسرت ہے کہ میں نادیہ کو بہو بنا کر اس گھر میں لے آؤں۔ احمد شاہ اپنی ماں کی خواہش سنتے ہوئے پریشان ہو گیا۔ چہرے پر پریشانی کے تاثرات لاتے ہوئے کہنے لگا، اماں، میں شہر کی لڑکی سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ گاؤں کی لڑکی میرے معیار پر پوری نہیں اتر سکتی۔ اتنا کہتے ہوئے احمد شاہ اپنی ماں کے کمرے سے چلا گیا تھا۔ رضیہ بیگم، جو کہ کبھی بھی احمد شاہ سے انکار کی امید نہیں رکھتی تھی، آج زندگی کے اتنے بڑے فیصلے پر اس کا انکار سن کر پریشان ہو گئی تھی۔ سارا دن آج احمد شاہ اپنی ماں کے کمرے میں نہیں آیا تھا۔ شاید وہ اسی الجھن میں تھا کہ اس کی ماں نے اس سے اس کے خواب مانگ لیے تھے۔ اس نے کبھی سوچا نہیں تھا کہ وہ کسی ان پڑھ جاہل یا گاؤں کی لڑکی سے شادی کرے گا۔ وہ تو اپنے خوابوں کی شہزادی اس گھر میں لانا چاہتا تھا۔ اپنی کلاس فیلو جو کہ بیرون ملک ہی اس کے ساتھ اپنی تعلیم مکمل کر کے واپس لوٹی تھی، احمد شاہ اسے پسند کرتا تھا۔ کوثر احمد شاہ کے دل پر راج کر چکی تھی۔ وہ احمد شاہ سے بے حد محبت کرتی تھی اور احمد شاہ بھی اس کی محبت میں ڈوب چکا تھا۔ اب وہ کسی صورت بھی کسی اور کو اپنا نہیں سکتا تھا، لیکن رضیہ بیگم کی آخری خواہش یہی تھی کہ اس کے بیٹے کی شادی نادیہ سے ہو اور نادیہ بہو بن کر اس گھر میں آئے۔ احمد شاہ کے بار بار انکار کرنے پر بھی رضیہ بیگم کی ضد نادیہ ہی رہی۔ میں مرتے وقت اپنی سہیلی سے وعدہ کر چکی ہوں کہ میری بہو اگر کوئی بنے گی تو وہ نادیہ ہی ہوگی۔ کیا تم اپنی مرتی ہوئی ماں کی آخری خواہش پوری نہیں کر سکتے؟ رضیہ بیگم نے جھولی پھیلاتے ہوئے احمد شاہ سے اس کی خوشیاں مانگی تھیں۔ احمد شاہ اپنی ماں کی خواہش کے آگے ہار چکا تھا۔ اس نے اپنی ماں کو شادی کے لیے ہاں تو کر دی تھی، لیکن دل سے وہ اس رشتے کو لے کر خوش نہیں تھا اور یہ بات رضیہ بیگم بہت اچھے سے جانتی تھی۔ اب گھر میں شادی کی تیاریاں ہونے لگی۔ ہر طرف خوشی کا سما تھا۔ گھر کو دلہن کی طرح سجایا جا رہا تھا، لیکن رضیہ بیگم کے دل میں کہیں نہ کہیں یہ پریشانی گھر کر چکی تھی کہ احمد شاہ اس کے دباؤ میں آ کر شادی کر رہا ہے۔ اگر کہیں میرے مرنے کے بعد احمد شاہ نے نادیہ کو دل سے قبول نہ کیا تو نادیہ کے ساتھ بہت ظلم ہوگا
اور پھر وہ مجھے کبھی معاف نہیں کرے گی۔ یہی سوچ رضیہ بیگم کو اب پریشان کیے ہوئے تھی۔ وہ صبح سے اپنے کمرے میں تھی۔ احمد شاہ گھر میں آئے مہمانوں سے بار بار اپنی ماں کے بارے میں پوچھ رہا تھا، لیکن اسے اپنی ماں کہیں پر بھی دکھائی نہیں دے رہی تھی۔ تبھی گھر کے ایک نوکر نے آ کر احمد شاہ سے کہا کہ رضیہ بیگم آپ کو اپنے کمرے میں یاد فرما رہی ہیں۔ احمد شاہ جلدی سے اپنی ماں کے کمرے میں گیا، دروازہ کھٹکھٹایا اور اجازت لیتے ہوئے کمرے میں داخل ہو گیا۔ رضیہ بیگم نے احمد شاہ کو اپنے قریب بٹھاتے ہوئے پیار سے اس کے دل کا حال جاننے کی کوشش کی۔ میں جانتی ہوں احمد کہ تم یہ شادی صرف میری ضد کی وجہ سے کر رہے ہو۔ تم دل سے اس رشتے کے لیے راضی نہیں ہو، لیکن یقین مانو تمہاری ماں کا فیصلہ غلط نہیں ہے۔ نادیہ بہت اچھی لڑکی ہے، اور پھر نادیہ اخلاق کی بہت اچھی ہے۔ وہ تمہیں بہت عزت دے گی اور وہ تمہارے لیے ایک اچھی جیون ساتھی ثابت ہوگی۔ اپنی ماں کی باتیں نظریں جھکائے احمد شاہ سن رہا تھا، لیکن کوئی بھی جواب نہیں دے رہا تھا۔ تبھی رضیہ بیگم نے ہاتھ جوڑتے ہوئے کہا، میرے جڑے ہوئے ہاتھوں کی طرف دیکھو۔ احمد شاہ اپنی ماں کے بندھے ہاتھ دیکھ کر تڑپ اٹھا تھا۔ فوراً سے ہاتھ کھولتے ہوئے کہنے لگا، اماں آپ یہ کیا کر رہی ہیں؟ کیوں مجھے گنہگار کرنے پر تلی ہوئی ہیں؟ رضیہ بیگم کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ وہ زاروں قطار رونے لگی اور کہنے لگی، میں جانتی ہوں کہ تم اس شادی کو لے کر خوش نہیں ہو، لیکن میری خوشی کی خاطر تم نے اپنی خوشیاں قربان کر دی۔ میں بہت خوش ہوں تم سے میرے بچے، لیکن دل میں کہیں نہ کہیں یہ خوف بیٹھ گیا ہے کہ رضیہ بیگم بات کو ادھورا چھوڑتے ہوئے خاموش ہو گئی تھی۔ تبھی احمد شاہ نے اپنی ماں سے کہا، کیا ماں؟ اپنی بات مکمل کریں اماں۔ رضیہ بیگم کہنے لگی، یہی فکر ہے کہ میری آنکھیں بند ہوتے ہی کہیں تم نادیہ کے ساتھ کوئی ظلم نہ کر بیٹھو۔ وہ حیران ہو کر اپنی ماں کا چہرہ دیکھنے لگا، کیا مطلب ہے آپ کا؟ کیسا ظلم؟ تبھی رضیہ بیگم نے اپنے دل کا وہم دور کرتے ہوئے احمد شاہ سے کہا، مجھ سے وعدہ کرو کہ تم ہمیشہ اسے اپنے ساتھ رکھو گے، کبھی بھی اسے کوئی تنگی یا مشکل نہیں آنے دو گے۔ مجھ سے وعدہ کرو احمد شاہ کہ تم نادیہ کو کبھی طلاق نہیں دو گے، اسے دل سے قبول کرو گے۔ احمد شاہ اپنی ماں کی اس خواہش کے آگے بالکل بے بس تھا۔ وہ نہیں جانتا تھا کہ جو وعدہ وہ کرنے جا رہا ہے وہ اسے نبھا بھی پائے گا یا نہیں۔ اپنی مرتی ہوئی ماں سے وعدہ تو وہ کر چکا تھا، لیکن وہ کہنے لگا، اماں اس وعدے کو نبھانے کے لیے مجھے وقت درکار ہوگا۔ یہ بات رضیہ بیگم بہت اچھے سے جانتی تھی۔ اپنے بیٹے سے وعدہ لے کر اب رضیہ بیگم تسلی میں آ گئی تھی۔ دھوم دھام سے بارات لے کر نادیہ کے گاؤں پہنچی اور دھوم دھام سے اپنے بیٹے کی شادی نادیہ سے کر دی۔ نادیہ بہت اچھے اخلاق کی مالک تھی۔ وہ خاموش طبیعت لڑکی تھی۔ اپنی ماں کے جانے کے بعد تو وہ اور زیادہ سنجیدہ رہنے لگی تھی۔ رضیہ بیگم کا ساتھ پا کر نادیہ بہت خوش تھی، لیکن دوسری طرف وہ احمد شاہ کے رویے سے پریشان بھی رہنے لگی تھی۔ رضیہ بیگم اکثر نادیہ کو اپنے پاس بٹھا کر سمجھاتی تھی، دیکھو نادیہ، احمد شاہ تم سے شادی کرنے کے لیے رضامند نہیں تھا۔ میں نے اپنی خواہش ظاہر کرتے ہوئے اسے رضامند کیا ہے۔ اب اسے کچھ وقت لگے گا۔ وہ کسی اور کو پسند کرتا تھا اور وہی شادی کرنا چاہتا تھا، لیکن میری اور رفت کی خواہش کے آگے اس نے ہار مانتے ہوئے اس شادی کے لیے ہاں کر دی۔ اب تم اپنی محبت اور خلوص سے اس کا دل جیت لو تاکہ وہ اپنا ماضی بھلا سکے۔ رضیہ بیگم جب بھی نادیہ کے پاس بیٹھتی تو اسے طرح طرح کے طریقے سمجھانے لگتی اور نادیہ ان طریقوں پر عمل کرتی اور حد درجہ کوشش کرتی کہ وہ احمد شاہ کے دل میں اپنی جگہ بنا لے، لیکن ہمیشہ ناکام رہتی۔ احمد شاہ نے اسے اپنے نکاح میں تو لے لیا تھا، لیکن دل سے قبول نہیں کیا تھا۔ اسے بیوی کا کوئی بھی درجہ دینے کا وہ کبھی سوچتا ہی نہیں تھا۔ وہ ہر وقت اس سے بیزار رہتا، ہر وقت اس سے عجیب لہجے میں بات کرتا رہتا، لیکن وہ پلٹ کر کبھی بھی گلہ نہیں کرتی تھی، کبھی نہیں کہتی تھی کہ میرا قصور کیا ہے، مجھے تو بیاہ کر آپ لوگ لے آئے، اگر میرے ساتھ یہی سلوک کرنا تھا تو پھر مجھ سے نکاح ہی کیوں کیا۔ ایسا کبھی بھی کوئی سوال نادیہ کے منہ سے نہیں نکلا تھا۔ وہ صبر کا دامن تھا۔ میں اس وقت کا انتظار کر رہی تھی جب احمد شاہ اسے دل سے اپنی بیوی مان لیتا اور اس کے ساتھ ہنسی خوشی زندگی گزارنے لگتا، مگر قسمت کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ شادی کو 6 ماہ ہونے کو تھے جب اچانک سے رضیہ بیگم کی حالت خراب ہوئی اور اسے ہاسپٹل لے جایا گیا۔
हॉस्पिटल ले जाने के बाद 3 दिन रजिया बेगम हॉस्पिटल में एडमिट रहीं और 3 दिन के बाद बीमारी से लड़ते हुए रजिया बेगम भी इस दुनिया से रुखसत हो गईं। ये वो वक्त था जिसने अहमद शाह को बुरी तरह से तोड़ दिया था। अहमद शाह ने कभी सोचा भी नहीं था कि वो अपनी माँ के बगैर रह पाएगा। अपनी माँ के गुजर जाने के बाद अब वो पहले से भी ज्यादा चिड़चिड़ा हो गया था। बात बात पर नादिया की कमबख्ती ले आता। नादिया यतीम मस्कीन बेचारी उसके सब जुल्म बर्दाश्त करती रहती। अहमद शाह को उस पर जरा बराबर भी तरस न आता था। तभी एक दिन दोस्तों के पीछे लगकर अहमद शाह ने नादिया को घर से निकालने का फैसला कर लिया। अहमद शाह ने कुछ पैसे और जरूरी सामान देते हुए नादिया को वापस गांव भेज दिया। नादिया गांव नहीं जाना चाहती थी, लेकिन अहमद शाह ने धक्के देते हुए उसे घर से निकाल दिया। वो खामोश बिना कुछ कहे अपने गांव वापस चली गई। अहमद शाह जब रात को घर वापस लौटा तो नादिया को घर ना पाकर सुकून का सांस लिया। कमरे में गया तो जो सामान उसने नादिया को साथ ले जाने के लिए दिया था वो सब सामान वहीं का वहीं पड़ा था, लेकिन नादिया कहीं नजर नहीं आ रही थी। अहमद साहब आजाद हो चुका था। वो अपनी माँ के कायम किए हुए बंधन से आजादी हासिल कर चुका था। तभी उसने अपनी क्लास फेलो से शादी की बात की जिससे वो मोहब्बत करता था। नादिया को उस घर से गए 3 माह ही गुजरे थे कि अहमद शाह ने कौसर से निकाह कर लिया और उसे दुल्हन बनाकर अपने घर ले आया। अब अहमद शाह और कौसर खुशी खुशी जिंदगी गुजारने लगे। शादी के फौरन बाद अहमद शाह की नौकरी छूट गई। वो बहुत परेशान था। दिन रात वो उदास रहने लगा और अक्सर ही उसे इस बात का एहसास होता कि शायद उसने अपनी माँ से किया हुआ वादा नहीं निभाया, जिस वजह से उसे मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। कई दफा उसके दिल में ख्याल आता कि नादिया की किस्मत का रिस्क बहुत था। उसके हालात बहुत अच्छे थे। जब से उसने दूसरी शादी की थी उसके हालात डाउन से डाउन ही होते चले जा रहे थे। वो अपने हालात को लेकर बहुत ज्यादा परेशान रहने लगा था। यहाँ तक नौबत आ गई थी कि घर में नौकर चाकर सबको छुट्टी करवानी पड़ी। कौसर जो हर वक्त मसरूफ रहने का बहाना करती थी, अहमद शाह के लिए उसके पास भी वक्त न होता। अहमद शाह बहुत अकेला पड़ गया था। वो उन दिनों को याद करके अपनी आंखों में आंसू ले आता जब नादिया उसके वक्त के लिए तड़पती तरसती थी। नादिया तो खामोशी से जा चुकी थी, मगर आज वही खामोशी एक बहुत बड़ा तूफान बनकर अहमद शाह के दिल को बेचैन किए हुए थी। कौसर शहर में बहुत बड़ी कंपनी थी जहां जॉब करती थी। वो जो भी कमाती उसे अपनी अय्याशियों में उड़ा देती। पार्टीज अटेंड करना, शॉपिंग के लिए मॉल जाना रोज का मामूल था। उसे कोई फर्क नहीं पड़ता था कि उसके शोहर की नौकरी जा चुकी थी, घर के हालात बिगड़ चुके थे उसकी बला से। कौसर को सिर्फ खुद से गर्ज था। आज अहमद शाह का घर और खुद अहमद शाह कौसर से वक्त मांगते थे, मगर वो खुद सर लड़की किसी और के लिए ऐसे जज्बात ही नहीं रखती थी। कौसर को अपनी कमाई का हर वक्त घुमंड रहता। अहमद शाह बहुत परेशान रहने लगा था। आज उसे नादिया के वक्त की कदर होने लगी थी। अहमद शाह ने बहुत सी जगह इंटरव्यू दे रखा था। कौसर की कंपनी में भी अहमद शाह कुछ दिन पहले ही इंटरव्यू देकर आया था। आज उसे उसी कंपनी से कॉल आई थी। अहमद शाह की नौकरी भी उसी कंपनी में हो गई थी जहां उसकी बीवी जॉब करती थी। अब अहमद शाह भी बीवी के साथ शहर की सबसे बड़ी कंपनी में नौकरी करने लगा। दोनों मियां बीवी फिर से हंसी खुशी जिंदगी गुजारने लगे। कुछ रंजिशें और परेशानियां उनकी जिंदगी में थीं, लेकिन हमेशा अहमद शाह उन्हें नजरअंदाज कर देता क्योंकि वो दिल से कौसर से बहुत मोहब्बत करता था। लेकिन कौसर जो कि आजाद ख्याल लड़की थी, उसे अहमद शाह की मोहब्बत में बनकर रहना पसंद नहीं था। वक्त ऐसे ही गुजरता गया और दोनों ऐसे ही जिंदगी गुजारते गए। आज ऑफिस में सबको ये बात बता दी गई थी कि कंपनी एक बहुत बड़ी मीटिंग का एहतमाम कर रही है, जिसमें कंपनी के ऑनर्स तशरीफ लाएंगी और एम्प्लॉइज के लिए बोनस और तनख्वाह बढ़ाने का ऐलान करेंगी। ये खबर सुनकर तमाम वर्कर्स बहुत खुश हुए और बेसब्री से उस दिन का इंतजार करने लगे जब उनकी मुलाकात कंपनी के ऑनर से होनी थी। कौसर और अहमद शाह भी बहुत खुश थे। अहमद शाह खुश होते हुए कौसर से कहने लगा, मुझे उस बोनस की बहुत अशद जरूरत है। मैं अलग से किसी कारोबार में पैसे इन्वेस्ट करना चाहता हूँ। अगर मुझे कंपनी से बोनस मिल गया तो मेरे लिए ये काम करना आसान हो जाएगा। कौसर अपने शोहर की बात सुनकर गमगीन होने लगी और कहने लगी, बिल्कुल भी नहीं। मैंने तो इतने ख्वाब सोच रखे हैं जब से शादी हुई है। कहीं पर सैर करने नहीं लेकर गए। बोनस मिलेगा तो मुझे पहाड़ी इलाके की सैर पर जाना है।
اس کی بات سن کر احمد شاہ کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی تھیں۔ ابھی اس کی بات مکمل نہیں ہوئی تھی کہ کوثر خود غرض ہوتے ہوئے کہنے لگی، اور مہربانی فرما کر اب میرے بونس پر نظر مت رکھنا، کیونکہ میں نے ان پیسوں کی شاپنگ کرنی ہے۔ احمد شاہ کوثر کی بات سن کر چپ کا چپ ہی رہ گیا تھا۔ آج اسے اس بات کا بہت شدت سے احساس ہو رہا تھا کہ اس کی ماں کا لیا گیا فیصلہ غلط نہیں تھا۔ آج احمد شاہ کے پاس اپنے کیے گئے فیصلے پر سوائے پچھتاوے کے اور کچھ نہیں تھا۔ دونوں کے بیچ آفس میں ہی بحث چھڑ گئی تھی۔ تبھی احمد شاہ نے ہار مانتے ہوئے کہا کہ جو بات کرنی ہوگی وہ گھر جا کر کریں گے، یہ کوئی جگہ نہیں ہے لڑنے جھگڑنے کی۔ آج احمد شاہ بہت اداس تھا، اسے نادیہ کی بہت یاد آ رہی تھی۔ نادیہ نے کبھی بھی کسی چیز کے لیے احمد شاہ سے ڈیمانڈ نہیں کی تھی، نہ ہی کبھی کسی بات کو لے کر گلہ کیا تھا۔ وہ تو اتنا بڑا صدمہ لے کر اس گھر سے گئی تھی، لیکن اف تک نہیں کیا تھا۔ کوثر کتنی خود غرض ہے اور زبان کی کتنی تیز ہے، یہ سوچتے ہوئے احمد شاہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے کہ شاید اسے اپنی ماں کے ساتھ توڑے ہوئے وعدے کی سزا مل رہی ہے، شاید اسی لیے اس کے گھر میں سکون نہیں رہا۔ احمد شاہ یہ سوچتے ہوئے اداس تھا کہ تبھی اسے بونس والی بات یاد آئی، اور وہ سوچنے لگا کہ اگر اسے بونس مل گیا تو اس کی زندگی میں سکون آ جائے گا۔ بیوی کی محبت نہ سہی، لیکن زندگی کا سکون تو حاصل وہ کر ہی سکتا ہے۔ یہی سوچتے ہوئے وہ اپنے کمرے میں گیا اور سو گیا۔ کوثر ابھی بھی بازد تھی کہ جو پیسے بونس کے احمد شاہ کو ملنے تھے وہ پیسے احمد شاہ کوثر کو سیر کروانے میں استعمال کرے۔ دونوں کئی دن سے ایک دوسرے سے بات نہیں کر رہے تھے، ناراضگی کا اظہار کرتے ہوئے دونوں ہی خاموشی اختیار کیے ہوئے تھے۔ آخر کار وہ دن بھی آ گیا جب انہیں میٹنگ کے لیے آفس جانا تھا۔ کوثر میرے کپڑے استری کر دو، احمد شاہ نے بڑی محبت سے کوثر سے کہا۔ پلٹ کر کوثر نے جواب دیتے ہوئے کہا کہ میں خود اپنے کپڑے تم سے استری کروانے والی تھی، اور تم ہو کے اپنی ذمہ داریاں مجھ پر ڈالنے کا سوچ رہے ہو۔ میرے پاس وقت نہیں ہے، میں نے بھی وہی میٹنگ اٹینڈ کرنی ہے جس میٹنگ کے لیے تم تیاری کر رہے ہو۔ اتنا کہتے ہوئے کوثر نے اپنے کپڑے اٹھائے اور تیار ہونے کے لیے واش روم میں جانے لگی۔ احمد شاہ پریشان گہری سوچ میں ڈوبا ہوا تھا۔ بات بات پر ہر قدم پر اسے نادیہ کی یاد ستاتی تھی۔ آج وہ یہ بات بہت اچھے سے جان چکا تھا کہ اس نے نادیہ جیسی لڑکی کو ٹھکرا کر زندگی کی سب سے بڑی غلطی کی ہے، مگر اب کچھ نہیں ہو سکتا تھا۔ پڑھی لکھی لڑکی لا کر اور اپنی مرضی سے شادی کر کے زندگی کا سکون برباد کر چکا تھا۔ اس نے دل سے یہ فیصلہ کیا کہ وہ نادیہ کو واپس لے کر آئے گا۔ اس نے جلدی سے اپنا فون نکالا اور اس میں نادیہ کا نمبر تلاش کرنے لگا جو رفت خالہ کے نام سے سیو تھا۔ احمد شاہ بار بار کال کر رہا تھا مگر نادیہ نے کال ریسیو ہی نہیں کی تھی۔ تبھی احمد شاہ نے اپنے کیے کی معافی مانگتے ہوئے نادیہ کو واپس لوٹ آنے کا میسج کیا، مگر نادیہ نے پھر بھی احمد شاہ کو کوئی جواب نہ دیا۔ کافی کوشش کرنے کے بعد بھی جب احمد شاہ کا رابطہ نادیہ سے نہ ہو پایا تو اس نے اپنے دل میں فیصلہ کیا کہ میٹنگ سے فارغ ہو کر نادیہ کو لینے جائے گا اور اس سے اپنے کیے گئے گناہ کی معافی مانگے گا۔ میٹنگ شروع ہو گئی، سب لوگ بے صبری سے آنر کے آنے کا انتظار کر رہے تھے۔ میٹنگ شروع ہوئی اور کمپنی کی آنر آئی، جسے دیکھ کر احمد شاہ کے قدموں تلے سے زمین ہی نکل گئی، کیونکہ وہ لڑکی کوئی اور نہیں بلکہ نادیہ تھی۔ نادیہ ہی تھی جو اس کمپنی کی اصل مالک تھی۔ احمد شاہ نے نادیہ کو دیکھا تو دیکھتا ہی رہ گیا۔ پریشانی سے اس کے ماتھے سے پسینے چھوٹ پڑے تھے۔ وہ کبھی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ یہ عام سی شکل و صورت کی سانولی رنگت کی پینڈو سی لڑکی اتنی بڑی کمپنی کی مالک ہوگی۔ نادیہ پڑھی لکھی تھی اور یہ بات احمد شاہ کو معلوم نہیں تھی۔ وہ ہمیشہ اپنی اماں سے کہتی کہ میں کسی پر بھی اپنی خوبیوں کو ظاہر کر کے شادی نہیں کروں گی، جس نے بھی مجھے اپنانا ہے وہ میری عام سی شکل و صورت اور سانولی رنگت کو دیکھ کر ہی مجھے اپنائے گا۔ یہی وجہ تھی کہ اس نے کبھی اپنی تعلیم کا ذکر احمد شاہ کے سامنے نہیں کیا تھا۔ میٹنگ ختم ہونے کے بعد نادیہ اپنے آفس میں جا کر بیٹھ گئی۔ وہ جانتی تھی کہ کچھ ہی دیر میں اس کے آفس کے کمرے کا دروازہ نوک ہوگا، اور دروازہ نوک کرنے والا کوئی اور نہیں بلکہ اس کا اپنا ہی شوہر احمد شاہ ہوگا۔ احمد شاہ بہت ڈرا ہوا تھا، اس کے دل میں طرح طرح کے وسوسے آنے لگے۔ اسے سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا کہ یہ کیسے ممکن ہے۔ تبھی اپنے دل کی تسلی کے لیے وہ اپنی سیٹ سے اٹھا اور آنر کے آفس کی طرف جانے لگا۔
दरवाजे पर दस्तक हुई। नादिया ने अंदर आने की इजाजत दी। वो जानती थी कि अहमद शाह उससे मिलने आया है। अहमद शाह नजर चुराता हुआ उसके सामने हाथ बांधे खड़ा था। नादिया अपनी सीट पर पुश्त किए बैठी थी। जैसे उसने अपने सामने अपने शोर को हाथ बांधे देखा तो उससे कहने लगी, जी बताएं, किस सिलसिले में आप मुझसे मिलना चाहते थे? अहमद के पास कुछ अल्फाज ना थे। वो शर्मिंदगी के मारे अपनी निगाहें तक ऊपर नहीं उठा पा रहा था। लड़खड़ाती हुई आवाज से बोला, समझ से बाहर है कि मैं कहाँ से शुरू करूं। नादिया अहमद शाह की परेशानी को खूब अच्छी तरह से जानती थी। तभी नादिया ने कहा, आपकी परेशानी मैं कम किए देती हूँ। आप जानना चाहते हैं कि मैं आम सी शक्ल की लड़की, सांवली रंगत वाली, जिसे दुनिया के साथ साथ उसका अपना शोहर भी पसंद नहीं करता था, इतनी बड़ी कंपनी की मालिक कैसे बन गई? शक्ल सूरत से अनपढ़ और जाहिर नजर आने वाली लड़की ने इतनी बड़ी कामयाबी कैसे हासिल कर ली? अहमद नादिया की बातें सुनते हुए नजरें झुकाए खामोश खड़ा था। इसके अलावा और कुछ कर भी नहीं सकता था। नादिया ने एक ठंडी आह भरते हुए कहा, मैंने आला तालीम हासिल की और अपनी तालीम हासिल करने के बाद मैंने खुद को घर के कामों में उलझा दिया था। अम्मा की तबीयत खराब रहने की वजह से मैं हर वक्त कामों में मसरूफ रहती और अपनी केयर ना करती। लेकिन जिंदगी से जब मुझे धक्के पड़े और मालूम हुआ कि जिंदगी कैसे गुजारनी है, तो मैंने अपने दिल में ये अहद किया कि मैं इसी शक्लो रंगत के साथ ही शहर की सबसे बड़ी कंपनी की मालिक बनकर दिखाऊंगी। पढ़ी लिखी तो मैं थी ही और बिजनेस के बारे में बहुत अच्छी तरह से जानती थी। मेरे नाम कुछ जमीन और घर था। मैंने वो सब कुछ बेचकर छोटे से पैमाने से कारोबार की इब्तिदा की और देखते ही देखते आज इस बड़ी कंपनी की मालिक बन बैठी। नादिया की आंखों में आंसू थे। रोते हुए वो अहमद शाह से कहने लगी, खोटा सिक्का समझकर इंसान जिसे फेंक देता है, हकीकत में वही सबसे ज्यादा अनमोल होता है। मैंने अपने बड़ों से सुना था कि हीरों की कदर कोई जोहरी ही जान सकता है, और ये बात 100% सच निकली। इतना कहते हुए नादिया ने अहमद शाह को जाने के लिए कहा। अहमद शाह हाथ जोड़े उसके सामने खड़ा था। मैं तुम्हें कितने दिन से फोन कर रहा हूँ और तुम्हें वापस ले जाना चाहता हूँ। तब मुझे नहीं मालूम था कि तुम बहुत बड़ी कंपनी की ऑनर हो। नादिया ने अपने आंसू साफ करते हुए अहमद शाह से कहा, मैं जानती हूँ कि आप मेरे बारे में कुछ नहीं जानते, लेकिन मैं आपके बारे में पहले दिन से सब कुछ जानती हूँ। अहमद शाह नादिया की बात सुनकर हैरान था। नादिया ने टेबल पर रखी एक फाइल उठाते हुए अहमद शाह से कहा, ये फाइल अपने साथ ले जाएं और इस पर मुझे आपके साइन चाहिए। क्या है इस फाइल में? हैरानगी का इजहार करते हुए अहमद शाह ने नादिया से पूछा। नादिया खामोश रही। बस इतना कहा, अपने कैबिन में जाकर इस फाइल को खुद पढ़ लीजिएगा और साइन करके मुझे ये फाइल भिजवा दीजिएगा। अहमद शाह कोई भी बात नहीं कर पाया था और अपने कमरे में आ गया। उसकी आंखों में गम के आंसू थे। जैसे ही उसने नादिया की दी गई फाइल को खोला तो उसके पांव तले से जमीन ही निकल गई। उसमें खुला के पेपर थे जिन पर नादिया को अहमद शाह के सिग्नेचर चाहिए थे। अहमद शाह तिलमिला उठा और फाइल पर साइन करने से इनकार कर दिया। वो नादिया की मिन्नतें करने लगा कि मुझे माफ कर दे। नादिया ने उसे माफ तो कर दिया था मगर उसको अपनाया नहीं था। आज भी नादिया उसके निकाह में है। नादिया अपने फैसले पर अटल खड़ी है। कौसर अपनी आजादी को अहमद शाह से ज्यादा चाहती थी, सो उसने अहमद शाह से तलाक लेने के बाद बैरून मुल्क वापस चली गई और अहमद शाह की जिंदगी में हमेशा इंतजार ही रहा। अहमद शाह को यतीम नादिया की आ लगी थी। उसके पास सब कुछ था मगर बीवी और औलाद का सुख